अरबाज साहब, पहले तो ये बताइएगा कि हुकूमत तो अब ऐलान कर चुकी है कि आप लोगों से मुज़ाकरात नहीं करने। इस वक्त भी शेलिंग हो रही है। आपके कारकुनान 2-3 दिनों से उन्होंने, बहुत सारे लोगों ने कुछ खाया भी नहीं है, शेलिंग भी वो बर्दाश्त कर रहे हैं। अब क्या स्ट्रेटजी है पीटीआई की, क्योंकि इस तरह के धरने को सस्टेन करना भी बड़ा मुश्किल काम है। रात को सर्दी होगी, खाना इनको कहां से मिलेगा, ये सारी चीजें। देखिए, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में लेने के लिए। ऐसा है कि जिस तरह से आप देख रहे हैं कि फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से जो धमकियां आ रही थी मुख्तलिफ किस्म की कि हमने मोटरवे पर इतने हजार डिप्लॉयमेंट की है और हमने ऐसे कंटेनर लगाए और ये यहाँ पर आ नहीं सकते, तो वो सारे चैलेंजेस जो हैं वो तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने, पीटीआई की लीडरशिप ने और अवाम ने अबूर कर लिए हैं। और अवाम का समंदर आप देख रहे हैं इस्लामाबाद की ब्लू एरिया में है और डी चौक के करीब है। बिल्कुल इन्होंने इतनी ज्यादा शेलिंग की है कि वो आप अगर देखें तो इंतहाई फस्तायत और जुल्म के ज़मरे में आता है। और हमारे कारकुनान के ऊपर उन्होंने सीधी गोलियां चलाई। इसमें से बहुत सारे हमारे दर्जनों कारकुनान कल भी उनकी इंजरीज हुई, वो शदीद जख्मी हुए, लेकिन फिर भी तकरीबन रात के 2-2:30 बजे हमारे कारकुनान और पिंडी और इस्लामाबाद और केपी की आवाम ने जितनी भी रुकावटें थी वो हटा दी आधी रात में, ठीक तकरीबन 2-2:30 बजे। और इंशाअल्लाह ये जितनी भी सर्दी है और इसके अलावा जो सख्तियां हैं वो बर्दाश्त करने के लिए तैयार है हमारे कारकुनान। और अवाम बहुत कमिटेड है, क्योंकि उनका जो लीडर है, उनका लीडर को एक गैर कानूनी और एक बहुत ही फैब्रिकेटेड केसेस ठीक है जेल में रखा हुआ है। बहुत सारे अगर आप देखें यानी अरबाब साहब, आप ये कह रहे हैं हुकूमत कह रही है मुज़ाकरात नहीं होंगे, और कुछ इतलात ऐसी भी हैं कि आज रात शायद ऑपरेशन भी होने जा रहा है, लाइट्स ऑफ हो गई हैं, बाजार उन्होंने उस तरफ बंद करवा दिए, लेकिन आप मुसिर हैं कि आप इधर ही बैठे रहेंगे, आपने कहीं नहीं जाना मुतालबात पूरे होने तक। बिल्कुल, देखें ये तो हमारा एक जमहूरी मुल्क है और हमारा ये जमहूरी हक है। आइन हमें ये हक देता है कि हम अपने पीसफुल प्रोटेस्ट कर सकते हैं। अगर गवर्नमेंट हमें इजाजत नहीं देगी और इनको मतलब है कि डिक्टेटरशिप के मूड में ही वो चलते रहेंगे, तो ये तो फिर अवाम क्या करे, कहाँ जाए। अदालत से हमारी सुनवाई होती नहीं है। आप देख रहे हैं कि जिस तरह से मतलब छोटे छोटे केसेस और बहुत ही घटिया किस्म के केसेस चलाए जाते हैं और फेयर ट्रायल नहीं होता। और इसी तरह अगर गवर्नमेंट भी ऐलान करती है कि हम मुज़ाकरात नहीं करते, तो हमारे पास तो ये प्रोटेस्ट का ऑप्शन ही है। ठीक है, हम तो प्रोटेस्ट करेंगे, जो भी करना चाहिए। मैं अरबाब साहब आपके पास आऊंगा। माजिद निजामी साहब, अब इससे आगे आपको क्या लगता नजर आ रहा है? एक तो गवर्नमेंट ने स्ट्रेट अवे कह दिया मुज़ाकरात नहीं होंगे और जो है केसेस भी बनेंगे, सब कुछ होगा, और इतलात ये हैं कि शायद आज रात जो है गवर्नमेंट वो क्रैकडाउन करने भी जा रही है। लेकिन पीटीआई के पास इस वक्त ऑप्शंस क्या आपको नजर आ रहे हैं? मतलब क्या उनकी स्ट्रेटजी हो सकती है आपके ख्याल में? क्योंकि जारी बात है कारकुन जो हैं वो चार्ज तो हैं, लेकिन उन्हें खाना भी चाहिए होगा, शेल्टर भी चाहिए होगा। इस शदीद सर्दी में जितनी वो शेलिंग वलिंग जो है, गवर्नमेंट कह रही है हम पे शेलिंग हुई है, वो कह रहे हैं हम पे शेलिंग हुई है, लेकिन आपका तजिया आगे के मामलात को कैसे देख रहा है? जी बहुत शुक्रिया। मुझे लगता है कि अब एक बड़ा अहम मरहला है और इसमें साइकोलॉजिकली चीजों को लेके चला जाएगा। ऐसे लग रहा है कि जैसे आसाब की जंग होगी दोनों तरफ से, और नर्व्स का जो है वो इम्तिहान होगा कि कौन कितनी चालाकी से और अय्यारी से अपने मुतालबात को बनवा लेता है। जो होना था वो आज के दिन तक तो हो गया है। अब रात को सख्त बंदी होगी कि क्या पीटीआई इस रात के ऑपरेशन को सस्टेन कर पाएगी या नहीं। अगर तो वो कर लेते हैं तो वो मुज़ाकरात की टेबल पर अच्छे तरीके से मौजूद होंगे। और ये हुकूमत की जानिब से कहना कि मुज़ाकरात नहीं होंगे, मुझे ऐसा नहीं लगता। ये सिर्फ एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट तो हो सकती है, लेकिन इस तरह की किसी भी एहतजाजी तहरीक के एंडिंग पे बहरहाल टेबल के ऊपर बैठ के कुछ ना कुछ तय किया जाता है। लेकिन उससे पहले ये जलाओ घेराव, गिरफ्तारियां, शेलिंग, कारकुनों का आना जाना, ये सब ऐसे टैक्टिक्स हैं कि जो अपनी वेटेज को बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। तो आज की रात इसलिए अहम है कि तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है उनकी आसाब का मेरा ख्याल इम्तिहान है कि वो किस तरह से अपनी इस प्रेजेंस को कायम रखते हैं। जितनी प्रेजेंस वो अपनी कायम रखेंगे उसी हिसाब से उन्हें मुज़ाकरात की टेबल पे कुछ ना कुछ मिलेगा। अगर तो आज रात सिचुएशन बदल जाती है तो फिर तहरीक इंसाफ के पास हासिल करने के लिए उनके पास जो जो ऑप्शन है वो कम होते जाएंगे।
تو مجھے لگتا ہے کہ یہ میرا خیال ہے کہ گراؤنڈ سے زیادہ اس وقت اسٹریٹجی کی اور حکمت عملی کی ضرورت ہے تحریک انصاف کو، کہ جس کی بنیاد کے اوپر وہ ابھی تک کا جو شو ہے، جو ان کے حساب سے کامیاب شو ہے، تو اس کو کیسے ریزلٹ اورینٹڈ بنا کے اس کے اندر سے اپنے لیے کچھ نہ کچھ نکال سکتے ہیں، نکال سکے۔ ارباز صاحب دوسرا یہ بتائیے گا، آج بھی عمران خان صاحب سے 2-3 لوگوں کی ملاقاتیں ہوئی، بیرسٹر سیف صاحب ان سے ملے، ان کی جانب سے کیا پیغام، لیڈرشپ کو کیا پیغام دیا گیا، بشرا بیگم کو کیا پیغام دیا گیا کہ آپ نے کیا کرنا ہے؟ کیونکہ ایک خبر یہ بھی تھی شاید وہ سنجانی پر مان گئے تھے کہ ادھر دھرنا دے، لیکن بشرا بیگم نے کہا کہ نہیں ہم نے ڈی چوک پہنچنا ہے۔ اب ڈی چوک تو پہنچ گئے، اب آگے خان صاحب کیا چاہتے ہیں، کیا ان کی پیغامات کیا ہیں؟ میری نالج میں ایسی بات نہیں ہے، کیونکہ میں سارا دن آج یہاں پر ڈی چوک کے قریب بھی تھے اور وہاں پر ہمارے پاس انٹرنیٹ کی فیسلٹی نہیں تھی، جی تو مجھے تو یہ مذاکرات کا اوتھینٹک طریقے سے علم نہیں ہے، لیکن جو بشرا بی بی پیغام لے کر آئی ہیں وہ عمران خان کا پیغام لے کر آئی ہیں، اور انہوں نے کہا ہے بہت کلیئر کہ ہم اپنے مطالبات منوا کر جائیں گے، جو ہماری 4 ڈیمانڈز ہیں جو کہ جینوئن ڈیمانڈز ہیں وہ منوا کر جائیں گے انشاءاللہ۔ اور اگر خان صاحب کوئی ایسا فیصلہ کرتے ہیں کہ جو مطلب وہ پارٹی کے چیئرمین ہیں وہ کر سکتے ہیں، اگر ایسا کوئی پیغام آتا ہے اوتھینٹک پیغام ہماری لیڈرشپ کی طرف سے، خان صاحب کی طرف سے کوئی پیغام آتا ہے تو اس کے مطابق جو فیصلہ کو وہ کارکنان قوم مانے گی۔ لیکن جس طرح آپ نے پچھلا سوال کیا کہ سسٹین کیسے کریں گے، دیکھیں 2-3 دنوں سے کچھ تو کارکنان اب تک کھانا پینے سے کام چلا رہے ہیں، کل بھی ہمارے بہت سارے کھانے کی کنٹینرز آئے، کھانے لوگوں کو سپلائی کیا، لیکن آج ہم نے بہت دلچسپ منظر دیکھا اسلام آباد میں۔ اسلام آباد کے لوگ، مختلف لوگ اپنی گاڑیوں میں سامان لے کر آ رہے تھے، جس میں خشک سامان بھی تھا، جس میں کھانا بھی تھا، جس میں جوسز بھی تھے، اور جو پروٹیسٹرز ہیں ان کو انہوں نے خود کھانا سپلائی کیا۔ اور میں نے یہ منظر بھی دیکھا کہ بہت سے جو دکانیں تھیں اس علاقے میں، کارکنان وہاں پر گئے اور وہاں پر ایسے لوگ تھے جو خود ان کی پیمنٹ کر رہے تھے کہ اپنی جیب سے، کہ دیکھیں آپ لوگ تو آئے ہیں یہاں پر، آپ قربانی دے رہے ہیں، ہم یہ قربانی دیں گے۔ تو انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ اسٹریٹجی بھی ہے اور انشاءاللہ ہم کامیاب بھی ہوگے۔ لیکن ارباز صاحب اس میں ہم نے مناظر اور بھی کچھ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو کارکنان ہیں، جو جس طرح آپ نے ایک ورڈ استعمال کیا اتھینٹک میسج، وہ خان صاحب کے علاوہ اس وقت کسی کی بات سننے کے لیے نہیں تیار۔ علی امین گنڈا پور گاڑی سے اس وقت نہیں اتر سکتے، ان کو کہیں جانے نہیں دیا جا رہا۔ تو یہ تو اگر تو یہ پیغام آتا ہے خان صاحب کا کہ جی آپ کہیں اور چلے جائیں بس، یا بس احتجاج ریکارڈ کر دیا گیا ہے، وہ اب ویڈیو پیغام اگر نہیں آئے گا تو وہ اتھینٹک پیغام لے کے کون آئے گا؟ دیکھیں اوتھینٹک پیغام جب ملانے والے اور پیغام پہنچانے والے، مطلب ہے کہ وہ پہنچاتے ہیں تو پھر پہنچ جاتے ہیں نا۔ 7 بجے بھی اڈیالہ جیل کھل جاتی ہے ان کے لیے ملاقات کے لیے، تو میرے خیال میں ایسے ذرائع ہیں کہ جس سے اوتھینٹک پیغام آ سکتا ہے انشاءاللہ۔ لیکن اگر کوئی ایسا بریک تھرو ہوتا ہے تو انشاءاللہ میرے خیال میں اس کی کمیونیکیشن کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ اصل بات یہ کہ بریک تھرو ہو جائے کوئی ایسا، دیکھیں یہ جمہوریت ہے، اس میں بات چیت ہوتی ہے، اس میں نیگوشیشنز ہوتی ہیں، اس میں ڈیمانڈ پیش کی جاتی ہیں اور اس میں بات کرنی پڑتی ہے۔ اگر اس طرح لاکھوں کا مجمع آئے گا اور گورنمنٹ آنکھیں بند کرے گی کہ ہم بات نہیں کریں گے، مذاکرات نہیں کریں گے، ٹھیک ہے، وہ ان کے ہاتھ میں ہے، وہ پاور استعمال کر سکتے ہیں، وہ بندے بھی مار سکتے ہیں، شہید بھی کر سکتے ہیں، گرفتار بھی کر سکتے ہیں، لیکن قوم تو سب کچھ دیکھ رہی ہے نا، میڈیا کی آنکھ سے اور سوشل میڈیا کی آنکھ سے قوم سب کچھ دیکھ رہی ہے۔ اگر ایسی ظلم اور فسطائیت ہوگی تو انشاءاللہ پھر آپ دیکھیں گے آگے اس کا جو ٹھیک ہے۔ ارباب صاحب ہمارے ساتھ رہی گا۔ نظامی صاحب، جو حکومت کی ایک حکومتی موقف ہے کہ جی دیکھیں 4 کے قریب رینجرز اہلکار شہید ہوئے، 2 پولیس اہلکار شہید ہوئے، وہ گاڑیوں کا وہ بتا رہے ہیں، پھر وہ کہہ رہے ہیں شیلنگ اور یہ ساری چیزیں بھی کی جا رہی ہے، لیکن دعوے تو بڑے کیے تھے کہ جی ریڈ لائن ہے۔ محسن نقوی صاحب ریڈ لائنیں بدلتے رہے 4 پریس کانفرنسز کر کے، لیکن تحریک انصاف نے جو کہا تھا کہ ہم نے ڈی چوک پہنچنا ہے وہ پہنچے۔ یہ سائیکولوجیکلی سپیکنگ کچھ زیادہ میٹر کرتا ہے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ بس ٹھیک ہے آئے اور ان کو ویسے ہی دھکیل دیا گیا اور شاید کل تک وہ ان کو ڈسپرس کر دیا جائے؟ جی بالکل، نفسیاتی طور پہ یہ حکومت کو ایک دھچکا پہنچا ہے، ان کے سپورٹرز کو یا ان کی کیبنٹ جو ایکسپیکٹ کر رہی تھی ویسا نہیں ہو سکا، اور اس حوالے سے کویسچنز بھی اٹھائے جا رہے ہیں کہ یہ کون سی ایسی حکمت عملی تھی یا اسٹریٹجی کی تھی کہ جو بالکل ناکام ہو گئی ہے۔ اور دوسری طرف اس کی جسٹیفیکیشن یہ بھی دی جا سکتی ہے کہ چونکہ حکومت فائرنگ سے یا لاشوں سے بچنا چاہتی ہے،
कोई कत्लेआम नहीं अफोर्ड कर सकती। सानिया मॉडल टाउन के बाद से हमने ये देखा कि कानून नाफिज करने वाले इदारे पॉलिटिकल जितने भी प्रोटेस्ट होते हैं उनके हवाले से नरमी बरतते हैं। इस पे बिल्कुल डिबेट की जा सकती है, लेकिन गवर्नमेंट की स्ट्रेटेजी इस हवाले से फिलहाल कामयाब नहीं रही और नफ्सियाती तौर पे पीटीआई को इस वक्त एक मेरा ख्याल है कि फर्स्ट स्टेप के अंदर कामयाबी मिली है, जिसकी वजह से वो ज्यादा पुरअज़म है और उनकी जानिब से जो फैसला साजी है वो बुशरा इमरान साहिबा की जानिब उसका रुख इसलिए बदला गया है कि चूंकि उन्हें पहले मरहले के अंदर एक कामयाबी मिली है और वो ये समझते हैं कि जो टारगेट्स पीटीआई की बाकी क्यादत अचीव नहीं कर पा रही थी, इस मर्तबा वो बुशरा इमरान साहिबा की वजह से अचीव कर लिया गया है, यानी डी चौ तक पहुंच चुके हैं लोग। तो इसकी बुनियाद के ऊपर बहरहाल हुकूमत की जो प्लानिंग है या उनकी जो स्ट्रेटेजी है उसके ऊपर सवालिया निशान बिल्कुल मौजूद है। हुकूमत ये बिल्कुल कह सकती है कि उन्होंने इसके अंदर खून खराबे से बचने के लिए किया है, लेकिन जो पूरा इंतजाम किया गया था कंटेनर्स का, फिर उसके अलावा हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटीज थी कि जी यहाँ से काफिले को नहीं गुजरने देना, तो वो जो सारा कुछ हुआ है उस मरहले के अंदर तो पीटीआई फिलहाल कामयाब नजर आती है, लेकिन वो उसको किस तरह से मटेरियलाइज कर सकते हैं, किस तरह से उसको रिजल्ट ओरिएंटेड बना सकते हैं, ये अब पीटीआई का असल इम्तिहान होगा। अदरवाइज फिर ये सारी की सारी चीज फेल हो जाएगी।